मुल्क भर में मानसून का नया स्पेल शुरू हो गया। सुबह सवेरे लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश से मौसम खुशगवार। गुजरात, चिनियोट, जड़ावाला, डस्का और जलालपुर भटिया में बादल बरसे। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में रात गई मूसलाधार बारिश से जल थल एक। महकमा मौसमियात की आज लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं कहीं बारिश की पेशगोई। कराची में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने और साहिली पट्टी पर बूंदाबांदी का इम्कान। हम अपनी आज़ादी, इज्जत और मुफादात पर कभी समझौता नहीं करेंगे। जहाँ जहाँ फितना अल खवारिज और उनके सहूलतकार मौजूद हैं, इनके मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रखेंगे। किसी के खिलाफ जारहाना अज़ाइम नहीं रखते। नाकाबिल तस्खीर दिफा हमारी अव्वलीन कौमी ज़रूरत है, जिसके सिवा तरक्की और खुशहाली मुमकिन नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का GHQ रावलपिंडी में यौम दिफा और शौदा की तकरीब से खिताब। कहा, फितना अल ख्वारिज के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। इजहार राय की आज़ादी का पूरा एहतराम है। इस हक़ का इस्तेमाल आईनी हदूद में होना लाजिम है। गाली या गोली किसी मसले का हल नहीं। रियासत को कमज़ोर करने वाली कोई तहरीक कबूल नहीं। पाकिस्तान की सरहदें अमन की सरहदें हैं। अमन हमारी अव्वलीन तरजीह है। हम अपने हमसाये मुल्कों से बावकार और पुरअमन ताल्लुकात के ख्वाहां हैं, लेकिन हम कभी भी अपनी आज़ादी, इज्जत और मुफादात पर समझौता नहीं करेंगे। कौम के बेटों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने देंगे। कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के लिए पाकिस्तान आवाज़ बुलंद करता रहेगा। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का रिश्ता दिल का रिश्ता है। यही मजबूत रिश्ता दुश्मनों को शिकस्त देता है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का यौम दिफा और शौदा की मरकजी तकरीब से खिताब। कहा, सियासी इख्तलाफ को नफरतों में तब्दील न होने दें। मायूसी फैलाने वालों को मुत्तहिद होकर शिकस्त देंगे। कौमी यकजहती को कमज़ोर करने के मज़मूम मकासद कभी कामयाब नहीं होंगे। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नेशनल एक्शन प्लान की कड़ी है। अज़्म इस्तेहकाम किसी ऐसे बड़े ऑपरेशन का नाम है जिसमें लोगों को अपने इलाकों से बेदखल किया जाए। गैर मुल्की शह पर फसाद फिलर्ड पैदा करने वालों पर आइंदा भी ज़मीन तंग रहेगी। हम उनको जहां पाएंगे सरको भी करेंगे। अपनी सालमियत से दिफा करना जानते हैं। दहशत गर्दों की हालिया कार्रवाइयाँ दुश्मन अनासर की मायूसी की अक्कास हैं। जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में यौम दिफा और शोहदा की खुसूसी तकरीब। पुरवकार तकरीब का आगाज़ तलावत कलाम पाक से हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर हाज़िरी दी, फूल रखे और फातिहा ख्वानी की। शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। तकरीब में काबीना अरकान, आला सिविल और अस्करी हुकाम और शहीदों के अहले खाना शरीक हुए। अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारों के शोहदा के कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान पर मुश्तमिल दस्तावेजी फिल्म भी दिखाई गई। फनकारों ने मिल्ली नगमों और तरानों से शुरका का लहू गरमाया। जज्बा शहादत, कुर्बानी, ईसार और वफा की अजीम दास्तानें रकम करने वाले शोहदा और गाज़ियान वतन को कौम का सलाम। यौम दिफा पर ARY न्यूज़ का अफवाज पाकिस्तान को शानदार खिराज तहसीन। 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान पर ARY न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन। यादगार शोहदा कराची पर वसीम मदामी के साथ खुसूसी प्रोग्राम। ISPR और ARY न्यूज़ की मुश्तरका प्रोडक्शन। तकरीब में शोहदा के वालिदैन, लवाहिकीन और गाजियों के अजीज़ व अकारिब भी शरीक हुए। शोहदा की फैमिलीज़ ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। शोहदा के लवाहिकीन ने अपने शहीदों की बहादुरी की दास्तानें सुनाई तो हर आंख अश्कबार नजर आई। बुलंद हौसला, बहादुर माओं के अज़्म और हौसलों की कहानी। अजीम माँ जो अपनी हर औलाद को वतन की आन पर कुर्बान करने को तैयार। फनकारों ने भी इस मौके पर अफवाज पाकिस्तान को भरपूर खराज अक़ीदत पेश किया। बुज़दिल दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देने का दिन। 6 सितंबर यौम दिफा और शोहदा मिल्ली जोश व जज्बे से मनाया गया। मज़ार कायद पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाकिस्तान एयरफोर्स के कैडेट्स ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाले। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी मज़ार कायद पर हाज़िरी दी, फूल रखे, फातिहा ख्वानी और तासुरात कलमबंद किए। DG रेंजर्स सिंध की भी मज़ार कायद पर हाज़िरी, फूल रखे और फातिहा ख्वानी की।
مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی تقریب ہوئی. GOC میجر جنرل شعیب بن اکرام نے حاضری دی اور فاتح خوانی کی. نشان حیدر پانے والے شہداء کے مزاروں پر تقریب کا اہتمام. میجر شبیر شریف، میجر عزیز بھٹی، سوار محمد شہید، کیپٹن کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان شہید کے مزار پر بھی حاضری دی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی لاہور میں یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی. پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی بھی پیش کی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کے مزار پر حاضری دی. کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور کور کمانڈر لیفٹیننٹ نسیم احمد کی یادگار شہداء پر حاضری. گورنر سندھ نے کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی. منگلا گیریژن میں یادگار شہداء پر پروقار تقریب. کور کمانڈر منگلا لیفٹیننٹ جنرل نعمان زکریہ ہلال امتیاز ملٹری نے یادگار شہداء پر حاضری دی. پشاور میں کور کمانڈر نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی. وائس چیف آف نیول سٹاف نے اسلام آباد میں یادگار شہداء پر حاضری دی. وفاقی وزیروں کی شہداء کے گھر آمد، لواحقین سے ملاقات کی، شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا. Induction of these ships into the Pakistan Naval Fleet would consolidate and enable the fleet to meet the ever-growing operational responsibilities. Induction of PNS Babar and PNS Hunain will provide the fleet with enhanced firepower. یوم دفاع شہداء پر سمندری سرحدوں کو ناقابل تسخیر بنانے کا عزم. پاک بحریہ کی بیڑی میں 2 نئی جنگی بحری جہاز PNS بابر اور PNS حنین شامل. صدر آصف زرداری نے تقریب سے خطاب میں کہا دونوں جہاز میری ٹائم چیلنجز سے نمٹنے میں اہم کردار ادا کریں گے. مضبوط نیوی سمندری سرحدوں کی حفاظت کی ضمانت ہے. کسی بھی جارحیت سے نمٹنے کے لیے ہماری مسلح افواج ہمہ وقت تیار ہیں. نیول چیف ایڈمرل نویر اشرف نے کہا روایتی اور غیر روایتی خطرات سے نمٹنے کے لیے پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریاں ضروری ہیں. جو سچے پاکستانی ہیں وہ اپنی افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. افواج پاکستان کے سربراہ یہ اس قوم کی خوش نصیبی ہے کہ وہ سید بھی ہیں اور وہ حافظ قرآن بھی ہیں. وزیر اعظم کے ساتھ مل کے اس پاکستان کو معاشی بحران سے نکال رہے ہیں. جو سچے پاکستانی ہیں وہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور رہیں گے. قوم کی خوش نصیبی ہے کہ انہیں حافظ عاصم منیر کی شکل میں ملک کا سپاہ سالار ملا. وہ حافظ قرآن ہیں، ان کو پتہ ہے ملک اور قوم کو کس طرح مشکل سے نکالا جاتا ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا یوم دفاع کی تقریب سے خطاب. کہا آرمی چیف اور وزیر اعظم مل کر ملک کو معاشی بحران سے نکال رہے ہیں. SIFC کے ثمرات جلد سامنے آئیں گے. گورنر سندھ نے تقریب میں پرچم کشائی کی، شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا. محمد رضوان تینوں فارمیٹ میں پاکستان کی کپتانی کے مضبوط امیدوار بن گئے. PCB نے چیمپئنز کپ کے کپتانوں کا اعلان کر کے اشارہ بھی دے دیا. بابر اعظم اور شان مسعود کو کسی ٹیم کی قیادت نہیں سونپی گئی. ایونٹ میں محمد رضوان سعود شکیل ڈالفنز، شاہین آفریدی لائنز، محمد حارث اسٹریلینز اور شاداب خان پینتھرز کو لیڈ کریں گے. بابر اعظم محمد حارث کی کپتانی میں کھیلیں گے. دورہ آسٹریلیا کے لیے وائٹ بال کپتان کا اعلان چیمپئنز کپ کے بعد کیا جائے گا. ایونٹ کا آغاز 12 ستمبر سے ہوگا. صوفی منش ادیب، ڈرامہ نگار اور براڈ کاسٹر اشفاق احمد کی 20ویں برسی آج منائی جا رہی ہے. اشفاق احمد کی ادبی خدمات کے اعتراف میں انہیں پرائڈ آف پرفارمنس سمیت متعدد ادبی ایوارڈ سے نوازا گیا.